गुलाम याहिया का वो निक पे सर, जिससे में हक उठी इल्म की सहर। दिल में बसाई हक की लकीर, रोशन दिया मौलाना ज़मीर। हज़रत मौलाना कारी मुसद्दक साहब को कि वो आए तिलावत कलाम पाक पेश। छाया बातिल के लश्कर ने जाल भी छाया, हक की सदा थी तैग़ सग़ीर, रोशन दिया मौलाना ज़मीर। इल्म व अमल का वो था सफ़ीर, नाम है अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना लिलमुत्तक़ीना मफ़ाज़न हदाइक़ व अअनाबा। وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون. وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن، إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه
صدق